अच्छा, तो मशरिक़ वस्ता में अमरीकी असर व रसूख की जो कहानी है ना, वो हमेशा दो बड़े स्तूनों पर खड़ी रही है। एक तरफ है खालिस फौजी ताकत और दूसरी तरफ तेल की वो बेपनाह दौलत जो पूरी दुनिया को चलाती है। ये वो ताल्लुक था, वो गठजोड़ था, जिसने सच पूछें तो दहाइयों तक दुनिया की सियासत और मईशत की सम तय की। लेकिन जरा सोचें, क्या हो अगर यही सुतून जिन पर सब कुछ टिका हुआ था अब लरजने लगे? तो आज हम इसी तब्दीली की गहराई में उतरने वाले हैं। एक ऐसी तब्दीली जो इस पूरे खित्ते के मुस्तकबिल को शायद हमेशा के लिए बदल कर रख देगी। देखिए, कई दहाइयों से मशरिक़ वस्ता में अमरीकी मौजूदगी एक ऐसी हकीकत थी जिसे कोई चैलेंज ही नहीं कर सकता था। ये बिल्कुल वैसे ही था जैसे सहरा में सूरज का निकलना, एक तयशुदा बात। ये एक पूरा निज़ाम था, एक ऐसा निज़ाम जो तेल, डॉलर और सिक्योरिटी के तीन बहुत मजबूत धागों से बुना गया था। लेकिन आज ऐसा लग रहा है कि वो धागे एक एक करके उधड़ रहे हैं और वो सुतून वाकई लरज़ रहे हैं। वो पुराना मुआहदा जो कभी पत्थर पर लकीर समझा जाता था, अब उसमें दरारें पड़ रही हैं और ये हमें एक ऐसे गैर यकीनी मुस्तकबिल की तरफ ले जा रहा है जिसका नक्शा सच कहूँ तो अभी तक किसी के पास भी नहीं। अच्छा, तो इस पूरी कहानी को ठीक से समझने के लिए हम इसे 4 हिस्सों में देखेंगे। सबसे पहले हम ये देखेंगे कि ज़मीन पर यानी ऑन द ग्राउंड अमेरिका की मौजूदगी कैसी नज़र आती है, ये अड्डे कहाँ हैं और असल में इनकी अहमियत क्या है। फिर हम इस 50 साल पुराने तेल बराए सिक्योरिटी माहदे की तहों को खोलेंगे जिसने इस पूरे ढांचे को जोड़कर रखा हुआ था। इसके बाद हम देखेंगे कि डॉलर की आलमी बादशाहत को आखिर क्या चैलेंज दरपेश है और बिल्कुल आखिर में ये जानने की कोशिश करेंगे कि इन तमाम तब्दीलियों के बाद मुस्तकबिल की तस्वीर कैसी बन रही है। तो आइए अपने पहले कदम से शुरू करते हैं, अमेरिका के नकूश। देखिए, ये सिर्फ फौजियों की गिनती का मामला बिल्कुल नहीं है। इसे एक शतरंज की बिसात की तरह समझें। ये जो फौजी अड्डे हैं ना, ये सिर्फ मोहरे नहीं हैं, बल्कि ये वो स्ट्रैटेजिक चौकियां हैं जहां से पूरे खित्ते की सियासत, तिजारत और तवानाई का बहाव कंट्रोल किया जाता है। हर अड्डा एक खास मकसद के तहत वहां रखा गया है जो अमरीकी असर व रसूख को कायम रखता है। इसकी एक बेहतरीन मिसाल है अल्तनफ केरिजन। अगर आप नक्शे पर देखेंगे ना, तो ये शाम के एक बड़े से सहरा में एक छोटा सा नुक्ता नजर आएगा, लेकिन इसकी स्ट्रेटेजिक अहमियत बहुत ही बड़ी है। बज़ाहिर तो इसे 2016 में दाइश के खिलाफ लड़ने वाली मकामी फोर्सेस को ट्रेनिंग देने के लिए बनाया गया था, लेकिन इसका असल कमाल इसकी लोकेशन है। ये बगदाद और दिमिश्क को जोड़ने वाली सड़क पर बैठा हुआ है और ये वही रास्ता है जिससे ईरान अपने असर व रसूख को इराक से शाम और फिर लुबनान तक फैलाने के लिए इस्तेमाल करता है। तो ये छोटा सा अड्डा दरअसल ईरान के ज़मीनी पुल के बीच में एक बहुत बड़ी रुकावट है। और अगर अल्तनफ एक स्ट्रेटेजिक निश्तर है, तो कतर में अल अदीद एयरबेस अमरीकी ताकत का एक बहुत बड़ा किला है। यहाँ तकरीबन 10,000 अमरीकी फौजी रहते हैं। ये सिर्फ एक एयरबेस नहीं, बल्कि पूरे खित्ते के लिए अमरीकी सेंट्रल कमांड यानी सेंटकॉम का दिमाग है। ये वो आसाबी मरकज़ है, वो नर्वस सिस्टम है जहां से अफगानिस्तान से लेकर मिस्र तक पूरे मशरक़ वस्ता में अमरीकी फौजी ऑपरेशंस, ड्रोन हमले और इंटेलिजेंस को कंट्रोल किया जाता है। तो इससे आपको इस मौजूदगी के पैमाने और उसकी गहराई का अंदाज़ा होता है। लेकिन ये तमाम फौजी अड्डे और ये हज़ारों फौजी, ये तो सिर्फ ज़ाहिर की तस्वीर है। इन सब के पीछे जो असल बुनियाद है ना, वो है एक गैर तहरीरी मुआहदा। एक ऐसा मुआहदा जिसने पिछले 50 सालों से अमेरिका और खलीजी ममालिक के ताल्लुकात को एक धागे में पिरो कर रखा है। यही वो सौदा है जिसने इस फौजी मौजूदगी को मुमकिन बनाया। इसे पेट्रो डॉलर सिस्टम कहते हैं। ये दरअसल बाहमी इन्हिसार का एक मुकम्मल चक्कर था। आसान लफ्ज़ों में समझें तो डील ये थी, खलीजी ममालिक, खास तौर पर सऊदी अरब ने वादा किया कि वो अपना तेल दुनिया में किसी को भी बेचेंगे, लेकिन कीमत सिर्फ और सिर्फ अमेरिकी डॉलर में वसूल करेंगे। इससे क्या हुआ, डॉलर की मांग हमेशा आसमान पर रही। फिर तेल बेचकर जो खरबों डॉलर आते थे, वो इन्हें वापस अमेरिकी हुकूमत के बॉन्ड्स खरीदकर अमेरिकी मईशत में लगा देते थे। और इसके बदले में अमेरिका ने क्या दिया? दुनिया की सबसे बड़ी फौजी ताकत के जरिए उनकी सिक्योरिटी की गारंटी। इस एक चक्कर ने डॉलर को दुनिया का बादशाह बनाए रखा और खलीजी रियासतों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया। और ये कोई नया या आर्जी रिश्ता नहीं है, इसकी जड़ें बहुत गहरी हैं। ये कहानी शुरू हुई 1974 में, जब इस मुआहदे को बाकायदा शक्ल दी गई। फिर 1986 में सऊदी अरब ने अपनी करेंसी रियाल को डॉलर से जोड़कर इस रिश्ते को एक तरह की माशी शादी में बदल दिया। और हैरत की बात देखें, आज इतने तनाव और इख्तिलाफात के बावजूद अभी हाल ही में 2025 में भी एक नए दिफाई मुआहदे पर दस्तखत हुए हैं। ये जाहिर करता है कि ये ताल्लुक कितना पेचीदा और दहाइयों पर मुहित है। और ये अल्फाज सीधे 2025 के उसी नए मुआहदे से लिए गए हैं। इससे एक बहुत दिलचस्प बात सामने आती है। पर्दे के पीछे चाहे जितने भी इक्तिसादी और सियासी इख्तिलाफात हों, लेकिन कागज़ पर और दुनिया के सामने ये शराकत दारी आज भी उतनी ही मजबूत नजर आती है।
مشترکہ طور پر کام کرنا، علاقائی خطرات سے نپٹنا، یہ زبان ہمیں بتاتی ہے کہ سیکیورٹی کا یہ رشتہ اب بھی دونوں فریقوں کے لیے کتنا اہم ہے، کم از کم سرکاری طور پر تو یہی لگتا ہے۔ لیکن جس بنیاد پر یہ سیکیورٹی کی شراکت داری کھڑی ہے نا، اب اسی بنیاد میں دراڑیں پڑ رہی ہیں، اور یہ دراڑیں میدان جنگ میں نہیں بلکہ عالمی معیشت کے میدان میں نظر آ رہی ہیں، اور اس نئی تبدیلی کا نام ہے ڈی ڈالرائزیشن، ایک ایسی لہر جو اس 50 سال پرانے معاہدے کی جڑوں کو ہلا رہی ہے۔ تو آخر یہ ڈی ڈالرائزیشن ہے کیا؟ اسے سمجھنے کا ایک بہت آسان طریقہ ہے۔ فرض کریں کہ عالمی معیشت ایک بہت بڑا آن لائن بازار ہے، اور پچھلے 70 سالوں سے اس بازار میں صرف ایک ہی کریڈٹ کارڈ چلتا تھا، امریکی ڈالر کا کارڈ۔ آپ چین جیسے ممالک کہہ رہے ہیں نہیں جناب، ہمارا کریڈٹ کارڈ یعنی یوان بھی یہاں چلے گا۔ یہ دراصل ڈالر کی عالمی بادشاہت کو چیلنج کرنے اور تجارت کے لیے نئے راستے بنانے کی ایک کوشش ہے۔ تو سوال یہ ہے کہ خلیجی ممالک جو ڈالر کے نظام سے سب سے زیادہ فائدہ اٹھاتے تھے، اب آخر یہ خطرہ کیوں موڑ لے رہا ہے؟ اس کی سب سے بڑی وجہ ہے خوف۔ جب انہوں نے دیکھا کہ امریکہ نے ایک جھٹکے میں روس کے اربوں ڈالر کے ذخائر منجمد کر دیے تو ان کے لیے ایک خطرے کی گھنٹی تھی۔ انہیں لگا کہ اگر آج روس کے تیل پر قیمت کی حد لگ سکتی ہے تو کل کو کسی سیاسی اختلاف پر ہمارے تیل پر بھی لگ سکتی ہے۔ وہ اپنی معاشی قسمت کی چابیاں اب کسی اور ملک کے ہاتھ میں نہیں دینا چاہتے۔ یہ ایک طرح سے خود مختاری کی جنگ ہے۔ اور اس بدلتی ہوئی بساط پر چین ایک بہت بڑا کھلاڑی بن کر ابھرا ہے۔ وہ خلیجی ممالک کو ایک متبادل راستہ دکھا رہا ہے کہ بھائی ڈالر کو چھوڑو اور میری کرنسی یوان میں تجارت کرو۔ دسمبر 2022 میں صدر شی جن پنگ نے کھلے عام یہ پیشکش کی۔ چین یہ اس لیے کر رہا ہے کیونکہ وہ اچھی طرح جانتا ہے کہ امریکہ کی عالمی طاقت کا سرچشمہ اس کی فوج سے زیادہ اس کا ڈالر ہے، اور ڈالر کی طاقت کو کمزور کرنا ہی عالمی سطح پر چین کی طاقت کو بڑھانے کا سب سے مؤثر راستہ ہے۔ لیکن یہاں ایک بہت بڑا مسئلہ ہے جو چین کے راستے میں کھڑا ہے۔ یہ چارٹ ہمیں زمینی حقیقت دکھا رہا ہے۔ یوان کی تمام تر باتوں کے باوجود عالمی تجارت میں اس کا حصہ آج بھی صرف 4.5% کے قریب ہے۔ بات یہ ہے کہ آپ دنیا کی سب سے بڑی کرنسی کو اس وقت تک نہیں ہٹا سکتے جب تک آپ کے پاس ایک قابل اعتماد اور مضبوط متبادل نہ ہو، اور فی الحال یوان وہ متبادل نہیں بن پایا ہے۔ یہی وہ دیوار ہے جو ڈی ڈالرائزیشن کی راہ میں سب سے بڑی رکاوٹ ہے۔ تو یہ سلائیڈ خلیجی ممالک کے اصل مخمسے کو، ان کی اصل الجھن کو بالکل واضح کرتی ہے۔ یہ ایک سنہری پنجرے کی طرح ہے۔ ایک طرف ڈالر کا نظام انہیں کرنسی کا استحکام دیتا ہے، دنیا کی سب سے بڑی مالیاتی منڈیوں تک رسائی دیتا ہے اور ایک مضبوط سیکیورٹی کی شراکت داری فراہم کرتا ہے، لیکن دوسری طرف اسی پنجرے کی وجہ سے وہ امریکی پالیسیوں پر منحصر ہیں اور پابندیوں کے خطرے سے بھی دوچار ہیں۔ وہ اس پنجرے کا دروازہ تو کھولنا چاہتے ہیں، لیکن اس خوف سے کہ کہیں پورا پنجرہ ہی نہ گر جائے۔ تو ہم نے فوجی موجودگی کا نقشہ دیکھا اور اقتصادی تعلقات میں پڑتی دراڑیں بھی دیکھ لیں۔ اب سوال یہ ہے کہ جب یہ دونوں چیزیں آپس میں ٹکراتی ہیں تو زمین پر اس کا نتیجہ کیا نکل رہا ہے؟ مستقبل کیسا نظر آتا ہے جب پرانے اصول ایک ایک کر کے ٹوٹ رہے ہوں؟ اور یہ ہمیں اس بنیادی سوال پر لے آتا ہے جس پر آج پورے خطے میں بحث ہو رہی ہے۔ کیا یہ امریکی اڈے واقعی ایک حفاظتی ڈھال ہیں جو اتحادیوں کو بیرونی خطرات سے بچاتے ہیں، یا پھر یہ خود ایک چنگاری ہیں جو کسی بھی وقت ایک بہت بڑی آگ لگا سکتی ہیں؟ کیا یہ امن کی ضمانت ہیں یا جنگ کا دعوت نامہ؟ اس سوال کا کوئی ایک جواب نہیں ہے، بلکہ 3 بالکل مختلف کہانیاں ہیں۔ امریکہ کے مطابق یہ اڈے امن کے ضامن ہیں۔ ان کا مقصد داعش جیسے گروہوں کو ختم کرنا، ایران کے اثر و رسوخ کو روکنا اور اپنے اتحادیوں کا دفاع کرنا ہے۔ خلیجی ممالک کے لیے یہ ایک سیکیورٹی چھتری ہے جو انہیں علاقائی خطرات سے بچاتی ہے۔ لیکن روس، ایران اور چین کی نظر میں یہ ایک غیر قانونی قبضہ ہے جو صرف عدم استحکام کو ہوا دیتا ہے اور خطے کو مسلسل تناؤ میں مبتلا رکھتا ہے۔ ایک ہی حقیقت لیکن 3 بالکل مختلف چشمے۔ اور یہ بحث اب صرف باتوں یا نظریات تک محدود نہیں رہی۔ فروری 2026 میں امریکہ نے ایک بہت بڑا عملی قدم اٹھایا اور الطنف اڈے سے اپنی تمام افواج نکال لی۔ یاد ہے وہ چھوٹا سا اسٹریٹجک اڈا جس کی ہم نے شروع میں بات کی تھی؟ اس کا خالی ہونا صرف کچھ فوجیوں کی واپسی نہیں ہے، بلکہ یہ ان تمام اقتصادی اور سیاسی تبدیلیوں کا ایک ٹھوس ثبوت ہے۔ یہ اس بات کا اعلان ہے کہ امریکہ کی حکمت عملی اب واقعی بدل رہی ہے۔ تو یہ سب ہوا کیسے؟ یہ ڈومینو کی طرح گرا۔ پہلا ڈومینو گرا جب اقتصادی اور سیکیورٹی پالیسیوں پر اختلافات بڑھے۔ اس کے جواب میں دوسرا ڈومینو گرا۔ امریکہ نے اپنی پوزیشن تبدیل کی اور فوجی واپس بلانے شروع کر دیے۔ اور اب تیسرا اور آخری ڈومینو بھی ہل رہا ہے۔ خطے کے اتحادی اب یہ سوچنے پر مجبور ہو گئے ہیں کہ کیا امریکہ کی 50 سال پرانی سیکیورٹی ضمانتوں پر اب بھی پہلے کی طرح بھروسہ کیا جا سکتا ہے؟ اور یہیں آ کر ہم آج کے سب سے بڑے سوال پر رک جاتے ہیں
जैसे जैसे खलीजी ममालिक अपनी इक्तिसादी टोकरी में चीन जैसे नए शराकत दारों के अंडे रख रहे हैं, तो अमेरिका के साथ उनके 50 साल पुराने सिक्योरिटी के रिश्ते का आखिर बनेगा क्या? क्या ये रिश्ता इस नए दौर के तकाज़ों के मुताबिक खुद को बदल पाएगा, या हम इसके टूटने और एक बिल्कुल नई दुनिया के आगाज़ को देख रहे हैं? इसका जवाब शायद तारीख के अगले सफ़े पर ही लिखा जाएगा।